बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सलामती हो आप सब पर, अल्लाह की रहमत और उसकी बरकतें हों। तामीर नौ में आप सभी का खैर मक़दम है। हम पहले वीडियो का थोड़ा सा इयादा कर लेंगे, यानी रिवीजन कर लेंगे कि किन बातों पर हमने पिछले वीडियो में गौर किया था। हमने एक उन्वान चुना था, वो उन्वान का नाम था कि तख्लीक़ इंसानी, यानी इंसान की पैदाइश। इसके तहत हमने 3 आयतों का मुतालिया किया था, 3 आयतें पढ़ी थी जो इंसान के पैदाइश के मुताल्लिक़ थी कि इंसान का फ़िज़िकल स्ट्रक्चर एक था कि अहसनी तक़वीम है, इंसान अहसनी तक़वीम है। फिर हमने पढ़ा था कि वलक़द कररमना बनी आदमा, और अलबत्ता तहक़ीक़ इंसान करीम है, इज़्ज़त वाला है, यानी अल्लाह ताला ने इंसान को बाय बर्थ इज़्ज़त से नवाजा है। ये उसका टाइटल है और ये उसका डेसिग्नेशन है। फिर हमने सोचा इस बात पे कि अरे अगर ये डेसिग्नेशन है तो हर डेसिग्नेशन का क्या होता है, कोई ना कोई अथॉरिटी होती है और कोई ना कोई उसके ड्यूटीज़ होते हैं। हर डेसिग्नेशन के लिहाज से उसकी ड्यूटीज़ का तयन किया जाता है। तो यहाँ पे इंसान का अगर वो करीम उसका डेसिग्नेशन है तो वो मा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, इसमें अल्लाह ताला ने इंसान की पैदाइश का मकसद वाज़े किया है कि हमने जिन्नों और इंसानों को नहीं पैदा किया मगर इबादत के लिए, यानी इबादत करीम के लिए इबादत ज़रूरी है। अब बात हमें ये समझ में आती है कि बाय बर्थ हमको करीम मिला है, पोजीशन करीम की मिली है, इज़्ज़त वाले की पोजीशन मिली है। इस इज़्ज़त वाले की पोजीशन, ये इज़्ज़त वाली पोजीशन को अगर बरक़रार रखना है, इसको अगर बरक़रार रखना है तो हमको इबादत लाज़मी हो जाती है ना। ड्यूटी करेंगे हम, सही तरह से ड्यूटी करेंगे तो हम अपने डेसिग्नेशन हमारा बरक़रार रहेगा, अदरवाइज़ हमसे हटा लिया जाएगा। यही होता है दुनिया में भी कि अगर कोई अपने डेसिग्नेशन के हिसाब से ड्यूटी अंजाम नहीं देता, अपने काम अंजाम नहीं देता, तो फिर वो डेसिग्नेशन के काबिल नहीं रहता। ये बहुत सिंपल सी बात है। अब अगर इबादत हमारी ड्यूटी है तो इबादत है क्या, ये ड्यूटी है तो इसको समझना बहुत ज़रूरी है कि इबादत तो मेरी ड्यूटी है, तो असल है क्या इबादत। इबादत वर्ड सुनते ही इमीडिएटली हमारे जहन में क्या हो जाता है कि नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, फ़ौरी आने वाले वर्ड्स हैं हमारे जहन में। इबादत के साथ ही हमें नमाज का तसव्वुर आ जाता है, इबादत के साथ ही हमें रोज़े का, ज़कात का, हज का, कुरान पढ़ने का, ये या और आगे चलें हम तो खैर खैरात करने का, कुछ नेक आमाल का हमारे अंदर तसव्वुर आता है। तो चलिए फिर हम एक मर्तबा फिर दोहरा लेते हैं, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, और नहीं पैदा किया हमने जिनों और इंसानों को मगर इबादत के लिए। तो देखिए बाय बर्थ हमको वलक़द कररमना बनी आदमा कहा, फिर हमें वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून कहा। तो अगर हम सोचें इस पे तो देखिए कि इंसान अपनी पैदाइश के इसके साथ ही बंधा हुआ है ना। अब्द है, इंसान क्या है, अब्द है अल्लाह ताला का। अब्द का मतलब होता है बहुत ही सिंपल, बंधा हुआ। हाँ, अगर हम सिंपल उर्दू में कहेंगे अब्द का मतलब होता है, अब्द तो अरबिक वर्ड है, इबादत का माखज़ अब्द है। इबादत का जो रूट वर्ड है वो अब्द है। अब्द का मतलब होता है बंदा। और बुज़ुर्गान दीन ने हमको बहुत ही आसान उर्दू में हमको बताया है कि बंदा मतलब बंधा हुआ, हमेशा बंधा हुआ रहता हो। किस तरह से बंधा हुआ है, तो देखिए कि बाय बर्थ इंसान के आज़ाए जिस्मानी वही काम करते हैं जिसके लिए उनको मुकर्रर किया गया है। बहुत लंबा जुमला हो गया ये, इसको आसान हम समझेंगे कि आँख, अल्लाह ताला ने आँख पैदा की है किस लिए,
دیکھنے کے مقصد سے. تو کسی کو بھی اگر دیکھنا ہوگا تو آنکھوں کو ہی کام میں لانا ہوگا. پیٹ کا استعمال نہیں کیا جا سکتا. ہاتھ قوت گرفت کے لیے ہاتھ ہے. کان جو ہے نا سماعت کے لیے، سننے کے کام کے لیے مقرر کیے گئے ہیں. تو بائی برتھ جو اعضائے جسمانی کو، جن انسانی اعضاء کو اللہ تعالیٰ نے جس مقصد کے لیے پیدا کیا ہے، وہ وہی مقصد انجام دیتے ہیں، وہ وہی کام کر رہے ہیں جس مقصد کے لیے پیدا ہوئے ہیں. یہ تو ہو گیا ہم پیدائشی طور پہ عبد ہیں اور اس طرح عبد ہیں اللہ تعالیٰ کے کہ ہمارے جسم کے اعضاء وہی کام کرتے ہیں جس مقصد کے لیے ان کو پیدا کیا گیا. اچھا، اس پہ مزید ہم غور کریں گے. تو دیکھیے، ہاتھ قوت گرفت ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ میں اپنے ہاتھ کو ہتھیلی کی طرف موڑ سکتی ہوں، ہے نا. قوت گرفت ہے اس کے اندر. اس وقت قوت گرفت ہے جب ہم اس کو ہتھیلی کی طرف موڑ سکتے ہیں. اگر سمجھیے میں اپنے ہاتھ کو ہتھیلی کے پچھلے حصے کی طرف موڑنا چاہتی ہوں تو یہ ممکن نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو اتنا اختیار دیا ہے کہ آپ پکڑ سکتے ہیں، آپ کوئی وزن اٹھا سکتے ہیں جو آپ چاہتے ہو. آپ ایک پتھر بھی اٹھا سکتے، آپ ایک کاغذ بھی اٹھا سکتے، آپ رائفل بھی اٹھا سکتے، آپ پھول بھی اٹھا سکتے. یہ اٹھانے کے لیے آپ کو ہاتھ دی. لیکن اٹھانے کے لیے جو ہاتھ کا ہم استعمال کر رہے وہ سامنے کی طرف ہم موڑ سکتے، پیچھے کی طرف نہیں موڑ سکتے. یعنی اتنا اختیار ہے. تو حضرت صوفی صاحب قبلہ رحمۃ اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ ان کے مدارج کو بلند فرمائے، بہت ہی آسان اردو میں انہوں نے کہا کہ نہ مجبور بندہ نہ مختار ہے، نہ مجبور بندہ نہ مختار ہے، میاں پنایا سزاوار ہے. انسان کو اتنا اختیار دیا گیا ہے. یہاں سے عبادت کا کانسیپٹ شروع ہو جاتا. بائی برتھ تو ہر چیز جو ہے نا اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں لگی ہوئی ہے. لیکن اب جب اختیار کی بات آتی ہے تو کس طرح جو ہے نا عبادت کو کس انداز میں کرنا چاہیے، بات وہاں سے شروع ہوتی ہے. اور ہمارے بزرگوں نے بہت ہی سمپل انداز میں عبادت کی تشریح کی ہے. عبادت کا مطلب ہوتا ہے کہ انتہائی درجے کی محبت، اور وہ محبت کا پیش خیمہ اطاعت بن جاتا ہے. دیکھیے، بچے کو ماں سے بہت محبت ہے تو اطاعت گزار بن جاتا ماں کا، وہ ہے نا. تو ایسے ہی اللہ سے انتہائی عشق کیا ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کا اطاعت بن جاتی ہے. کمر باندھے ہوئے ان کے اشارے تاکتے رہنا، کمر باندھے ہوئے ان کے اشارے تاکتے رہنا، اطاعت اس کو کہتے ہیں، اطاعت ایسی ہوتی ہے. تو ہمارے بزرگوں نے ہمارے لیے بہت ہی آسان کر دیا ہے عبادتوں کو، کہ عبادت کس کو کہتے ہیں. انہوں نے بہت ہی اچھے پیرائے میں بیان کیا ہے. اب اطاعت کے ساتھ ہی ہمارے ذہن میں آتا ہے اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے اللہ کی اطاعت کرو اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو. تو یہاں سے ہم کو سمجھ میں آتا ہے کہ عبادت کا مقصد ہوتا ہے اتباع رسول. عبادت کا جو اصل ماخذ ہے، عبادت کا جو ماخذ ہے وہ ہے اتباع رسول. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے قُلْ إِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ. اللہ تعالیٰ اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہے ہیں کہ کہہ دیجئے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو نبی کی اتباع کرو، اللہ تم سے محبت کرے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائیں اور ہماری اتباع میں خلوص ہو. انشاءاللہ نیکسٹ
ویڈیو میں مزید وضاحت کی جائے گی اتباع رسول کے بارے میں۔ اللہ حافظ۔